सब कुछ के पुरुषाई के लिए मिलकर बाबा सब
fiind sabse amfărind o etera, jo jamindu-și gărat pe măsăt tărind ale ta'jide zuhure adrate Părgărau Muhammad Rehm Salatu Salam, istoa ki fauri păbuliet te lie va avadam Mă rețin să-l aduc în stăpânire, mă rețin să-l aduc în stăpânire, mă rețin să-l aduc în stăpânire.
जिसके अल्फाज मुकद्दस आए हैं, खालिद इरशाद फरमाता है बेशक हमने भेजे हैं अपने सारे रसूल बिल बैगिनात बैगिनात के साथ चाहता है कि जितने भी इंसान इस जमीन पर मेहनत करती
किए हैं सारे ही एक एक हैं। तो कैसे आप कहते हैं कि कल्ले कल्ले आए और फिर कल्ले चले जावांगे, कोई भी डबल हो के तो नहीं आया, हर मकसद अकेला आया है और हम में से हर कोई वाहिद है, दो नहीं है, तीन नहीं है, चार नहीं है, एक है। अल्लाह अपने एक होने को इस लफ्ज से रोशन करना चाहता है कि वो अहद है, वो ऐसा एक है कि उस जैसा किसी और का होना मुमकिन ही नहीं। Oh.
सही ना तो मैं कोई कब्रिस्तान पड़ा हुआ था इसके संदेश बोले इसलिए होते ताकि जो सुनने वाले हैं उनको थोड़ा बेदाग किया जाए मुतवज्जे किया जाए तो तवज्जो खास दिलाने के लिए और बेदाग करने के लिए आदमी ईमान में आता है लफ्ज़ आला रसूल अकरम ने हदीस में लफ्ज़ आला को कसरत इस्तेमाल किया है उसमें एक जुमला हजरत का हदीस का ये है कि आला अमम ये दरीक चलिए अगर कुफार
देखते होंगे, मैं उस नींद भी देखते होंगे। आजकल मीडिया का दौर है और करोड़ों जायरीन का कर्बला मौला की तरफ सफर करना, वो भी पैदल चल के जाना। इससे हर बंदा समझ रहा है जिधर जाए वो कोई बहुत फजीलत वाली जगह है, जिसकी ज्यारत करने के लिए जा रहे हैं ये करोड़ों मील के भी उसके बराबर नहीं है। आपका अपना किधर है? 1 करोड़, 2 करोड़, 4 करोड़, 6 करोड़, 10 करोड़, 20 करोड़ सारे भी चले गए तो 20 करोड़ में से हर कोई अपनी कोई ना कोई इज्जत और अज़मत तो रखता ही है। कुछ ना कुछ शान तो हर मोमिन की है ही ना, मर्द है या औरत है, मोमिन है या मोमिन है, उसकी शान है। लेकिन मैं अगर आपसे ये सवाल करूं कि ये 6 करोड़ इंसानों की शान मिलकर उस कब्र वाले की शान के बराबर है जिसकी ज़ियारत के लिए ये गए हैं? दलील है इस बात की कि जायर जिसकी ज़ियारत के लिए जाता है वो इस जायर से अफ़ज़ल होता है। हम इस हदीस के मुताबिक आसमान से चले हैं जवार, मैंने अपना से दवा इसकी इस्तेमाल किया ना ताकि हम आपको इस लफ्ज़ को समझने में दिक्कत न हो। तो ये चले हैं मलाइका जो बन गए हैं जायर, जो हो गए हैं जवार, किसकी जान के लिए जा रहे हैं? जअलल्लाहु कब्र मुझे बेहद की कब्र अल्लाह बना देता है मजार, सब मजार हो गया वो जिसकी जरूरत की जा रही है, और जवार हो गया वो जो ज़ियारत करने वाला है, और मलाइका ज़ियारत करने वाले हैं, और जिसकी ज़ियारत हो रही है वो कब्र है जिस कब्र के नीचे मुहब्बे आले मोहम्मद है। ملائکہ بھی ملائکہ ہیں، لیکن جو ملائکہ عرش کو اٹھائے ہوئے
والے کہ وہ انسان بلند ہے ان فرشتوں سے، اپنی شان میں کیا ہے ان سے بلند ہے. اس کو کس چیز نے شان دی؟ یہ بلندی کس شے نے بخشی؟ اس کو قرآن رسول نے تعبیر کیا ہے محبت آل محمد. کوئی عبادت منظور نہیں.
نہیں ہوتی. یہ ہمارا پختہ عقیدہ ہے یا نہیں؟ بالکل وہ جیسے وہ حدیث مولانا آپ کو سنانا باعث شرف ہو جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی نے عمر حضرت سے دور جتنی پائی ہو، ہر رات نمازوں میں گزاری ہو، ہر دن روزے سے گزاری ہو، ہر سال اس نے پیدل حج کیا ہو، وہ جتنا سونا اس نے فی سبیل اللہ تقسیم کر دیا ہو اور پھر آخر میں صفا و مروہ کے درمیان قتل ہوا ہو اور ہوا بھی بے جرم ہو، خطا ہو، اس کو سامنے رکھ کے صبح میں وحی سے رسول اکرم فرما رہے ہیں اِلَّمْ يُرَوْلِكَ يَعَانِي لَمْ يَشُمَّلَ وَحَدَ الْجَنَّةِ، اگر ایسا شخص بھی تیری ولایت سے محروم ہے اور اس کے قلب میں تیری ولایت پر ایمان نہیں ہے تو جنت کی خوشبو کبھی حقدار. شرط ہے یا نہیں؟ کیا شرط ہے؟ ولایت ہے.
تعبیر کرتے اور مزید بلند مزید بلند. اب جتنے بھی ولایت علی رکھنے والے صلوات بھیجتے رہے ہیں, بھیج رہے ہیں یا بھیجتے رہیں گے, جب کہ اللہ فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ, اللہ بھی صلوات بھیجتا ہے اور اللہ کے ملائکہ کتنے تعداد ملائکہ ملائکہ کی تعداد آپ جانتے ہیں؟ آپ بھی کیوں جانتے ہیں کہ ہم نہیں جانتے, ہم ملائکہ کی تعداد. کون سا فرشتہ ایسا ہے جو محمد والے محمد پہ صلوات نہیں بھیجتا؟ کوئی فرشتہ ایسا بھی ہوگا جو محمد والے محمد پہ صلوات نہیں بھیجتا؟ بلکہ ملکوتیت کی بنیاد ہے محمد والے محمد سے محبت. کوئی ملک ملک نہیں ہو سکتا, عالم ملکوت میں کسی کو آباد ہونے کا شرف نہیں مل سکتا جب تک کہ اس کے اندر محبت محمد و آل محمد موجود نہ ہو. اور جس کے اندر محبت آل محمد موجود ہے وہ صلوات بھیجتا ہے کہ اللہ کو فرماتا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی نبی. تو محمد و آل محمد پر سارے ملائکہ صلوات بھیجتے ہیں, سب ملائکہ کی صلوات قبول ہوتی ہے. یعنی یہ درخواست ہے اللہ سے, ایک درخواست کی ہے. اب پتہ نہیں کتنے ہاں ارب ہاں خرب ہاں کے الفاظ بھی تھوڑے ہیں کہ ہم ان کی تعداد ان ہنسوں میں لا ہی نہیں سکتے. تو یہ لا تعداد یا ناقابل شمار فرشتے سارے محمد و آل محمد پہ صلوات بھیجتے ہیں اور سب کی صلوات قبول ہوتی ہے, جس کے نتیجے میں محمد و آل محمد کی شان میں بلندی ہوتی ہے. میں سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ ذرا اس پہ آپ دقت فرمائیں, محمد و آل محمد کی عزت و حرمت اور شان و بلندی کسی ایک سٹیج پہ رکی ہوئی ہے یا بلند سے بلند تر ہو رہی ہے؟ سو ایسا ہے یا نہیں, رکی ہوئی ہے ان کی عصمت یا بلند سے بلند تر ہو رہی ہے؟ کون بلند کرتا ہے؟ مان کون رہا ہے؟ یہ بلندی کی دعا کون مانگ رہا ہے؟ ہر مومن مانگ رہا ہے, خواب و مومن انسان ہو, خواب و مومن ملک ہو, خواب و حوریں ہو, خواب و علمان ہو, خواب و دنیا کا کوئی ذرہ ہو, ہر کوئی اگر اللہ سے التجا کر رہا ہے اور اللہ اس کے التجا کو بغض اہل بیت شخص والی کی درخواست ہو تو اللہ ریجیکٹ کر دیتا ہے, سننا ہی پسند نہیں کرتا, تیرے دل سے اور تیرے دہن سے بغض علی کی بو آ رہی ہے, تیری تو بات ہی میں نہیں سنتا, تیری تو آواز سننا ہی اللہ پسند نہیں کرتا, کیونکہ تیرے اندر بغض علی کی بو موجود ہے, تو بدبودار ہے. انسان بھی ہیں اور پہلی والے ملائکہ بھی ہیں اور دیگر مخلوقات خدا بھی ہیں, تو یہ سارے مل کے اللہ سے مسلسل متواتر اور ہمیشہ سے التجا کر رہے ہیں, درخواست کر رہے ہیں اور اس درخواست کو اللہ قبول کر رہا ہے. قبول کر رہا ہے تو کیا کر رہا ہے؟ کر رہا ہے درجات. اب یہ ساری گفتگو میں نے کی اس توجہ کو دلانے کے لیے کہ محمد اور محمد کے درجات بلند سے بلند ہوتے رہے ہیں, ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے. ترقی ہو رہی ہے, اسی کو ترقی کہتے ہیں. ترقی ہو رہی ہے, ہو رہی ہے, ہو رہی ہے. اب آپ ماشاء اللہ دنیا گزار گئے, معاشرہ گزار گئے, پولیس رات گزر گئی, آگے جنت پہنچ گئے. جب جنت میں پہنچ گئے وہاں سرداری کس کی؟ تصور بغیر سردار کے گزارا کوئی نہیں جی, بغیر سرداروں کے گزارا نہیں ہے. اس سرداری کا ذکر تو کلام محمدی میں بھی جگہ جگہ ملتا ہے, قرآن بتاتا ہے, رسول بتاتا ہے, ہمیں رسول بتاتے ہیں کہ سرداری ہے ہے ہے, لیکن سرداری ان کی ہے جو لائے کے سرداری ہے, ووٹ والی سرداری نہیں, رشوت والی سرداری نہیں,
सरदारी बनती नहीं, मां को सरदार ने खुद को सरदार। ये सरदारी भी अल्लाह के कानून में नहीं है, बस अल्लाह के कानून में सरदारी का अपना एक मेयार है, अपने एक जाब्ता है, अपने तरीकेकार है, और जो लाए के सरदारी होता है उसी को अल्लाह सरदारी अता करता है। अब जब आप जन्नत में पहुंच गए तो वहां सरदारी के बगैर गुजारा होगा या वहां की सरदारी होगी किसी की? जिसकी हसन हो, हुसैन हो, सैयदा शबाब है अहल जन्नत, जितने चिट्ठी दाड़ी वाले बैठे हो, क्या जवान होना चाहते हो? जवानी चाहती है नहीं चाहती तो पहुंचो जन्नत। अगर जवानी चाहिए तो कहां पहुंचना है? जन्नत। इसलिए के बाद जन्नत का टिकट कसीम नार वल जन्ना अली के हाथ से मिलता जाएगा। बुढ़ापा खत्म, जवानी और इस दुनिया वाली जवानी तो बड़ी छोटी सी जवानी है, ये तो बड़ी कमजोर सी जवानी है। रिवायात के मुताबिक इस दुनिया की जवानी से 100 गुना ज्यादा ताकतों पर मुश्तमिल शबाब जाएगा। आपको चंगा लगता है? अच्छा, फिर वो कितने अरसे के लिए मिलेगा? इतने जवानी आई थे, 20 साल आई थे, 30 तो ढलन तो पे थे, 40 तरफ भी नहीं, और 60 तक रहने देते। अब तो वापस आने की कोई गुंजाइश नहीं है, आई और गई खत्म हो गई, लेकिन जो जन्नत की जवानी मिलेगी वो कितने से नहीं होगी, उसने कभी न ढलना है न जवाल पसंद होना है न खत्म होना है, उसने तो हमेशा हमेशा के लिए मजबूत से मजबूत तर होकर रहना है। जितना मर्जी आए जवानी को इस्तेमाल कर, जन्नत की जवानी बेमिसाल किस्म की जवानी है, जितना पीर लोग ऐसे हो गए हैं, पता ही नहीं है कि तौहीद क्या है, रिसालत क्या है।
جو ہمیشہ مخلوق میں خدا رہے گا وہ کبھی خدا نہ بنا ہے نہ بن سکتا ہے نہ بن سکے گا. قل ہو اللہ حد, اللہ حد ہے. حد کا معنی کیا ہے؟ پچھلی وضاحت کر رہا ہوں, حد کا معنی ایسا ایک ہونا ہے کہ جیسا کوئی بن نہ سکے. ناممکن ہے کہ کوئی اللہ جمع کا صیغہ بولے تو
ही वाहिद रहता है ये बताते दो जन वो कुल हो अल्लाह व अहद अहद अपने मकाम पे अहद ही रहता है खा वो अपने आप को मैं है और खा वो अपने आप को हम है वाह वाह इंशाल्लाह आप में से कोई भी कभी कहता है अपने आप को मैं मैंने खाया मैंने पिया मैं मुल्तान से आया मैं सूची पे बैठा मैं कभी मैं ही अपने लिए क्यों ना बोल पाऊं हम आपके पास आए हमने आपको यह बयान दिया हमने तकरीर दी हमने ये काम किया अब ये मैं भी अपने लिए मैं कह रहा हूं और अपने आप को कभी हम से ताबीर कर रहा हो सकता है मैं कह सकता हूं हम अपना अपने आप को हम से ताबीर कर सकता हूं हमारी गुफ्तगू गौर से सुनिए हमारे बयान को जाय मत कीजिए हम तो निकम्मे लोग नहीं है कितने लंबा सफर करके आप तुम्हारे सामने हुजूर बात करें ये दस ने हमने अपने लिए सलाम कर सकता हूँ लेकिन कर सकता हूँ अब जब मैं अपने आप को मैं कहूँ और फिर दूसरे जमले में मैं अपने आप को हम कहूँ तो मैं कहते हुए मैं एक हूँ और हम कहते हुए मैं बहुत सारे होंगे जब वो एक ही होंगे तो अगर हम में से भी कोई अपने आप को मैं कहे हम कहे वो एक ही रहता है तो अगर अल्लाह अपने आप को हम कहे अब उसकी तफसीर में कोई बहुत बड़ा अल्लामा बन रहे थे और कह चुके उसने अपने आप को हम कहा है यहां वो एक नहीं कही एक है तो ये तेरे दीन को तेरे ईमान को छुरी से जिबा करना है ये फजाए नहीं पढ़ना है तेरे सामने है किस किस्म की गुफ्तगू है अब तो बदसरत होने लगी हुई है और वो कुरान मजीद की तफसीर करते हैं ऐसी तफसीर जिससे अल्लाह राजी नहीं और जिस तफसीर पे ना अल्लाह राजी हो ना रसूल राजी हो ना इमाम राजी हो ना कुरान राजी हो उस वक्त इबादत कैसे कहें और उस इबादत का सवाब कैसे मिले और वो सवाब हमारे माँ बाप और मुल्कों और मरहूमों तक कैसे पहुंचे मनसे तो उमन इशारे सवाब की होती है या नहीं मुझे तो याद नहीं है कि जिंदगी की कोई मैंने सामने पड़ी हो और मुराद इशारे सवाब ना हो हाँ हाँ कि हम अगर मुहर्रम की मजालिस भी पढ़ते हैं तो पढ़ाने वाले ये चाहते हैं कि हमारी मुहर्रम की मंच से हमारे बुजुर्गान को दीजिए सारे आप जितने बैठे होते हैं आप इशारे सवाब करवाते हैं या नहीं करवाते न्याय देते हैं तो जी दुआ करें ये ना करें मेरे दादा मेरे बाबा उनको ये इशारे सवाब तो ये सारी मजलिसें इबादतें होती हैं इशारे सवाब के लिए तो इशारे सवाब तो तब होगा ना जब इबादत बनेगी और अगर इबादत बनेगी तो सवाब होगा अगर इबादत ना बने उल्टा बातें हो जाए उल्टा गुमराही शुमार हो और उल्टा जहन्नम भेजने का वसीला बने तो वो कैसी इबादत है कैसा उसका सवाब और कितनी धोखा खा रही है वो कौम जो करोड़ों खर्च करके समझती है कि ये इबादत है जबकि हकीकत में वो इबादत है इस धोखे का शिकार तो खाली थे अरे आप एक बात समझ गए कुरान मजीद कहता है अमीर उन्होंने कहते थे अगर देखना चाहते हो लोग जो अपने तौर पर समझते हैं कि हम इबादत करते हैं जबकि उनकी कोई इबादत नहीं होती और वो अपने जमाने के खवारिज की तरफ इशारा करते थे हजरत अमीर उल-मोमिनीन और कहते थे कि ये देखो ये ताकत गुजार आदमी है ये कुरान भी पढ़ते हैं ये बहुत बड़े अपने तौर पर नेक आमाल भी अंजाम देते हैं खवारिज बड़े ताकत गुजार और जाहिर नेक अखबार होते हैं हलाल और हराम से बड़ा बचने की कोशिश करते थे अगर उनकी कोई जमात सफर कर रही होगी और रास्ते में किसी खजूर के दर से नीचे गिरी हुई खजूर का कोई दाना उनके काफले का कोई बंदा उठा लेता और उसके सादात को पता चलता कि इसने खजूर का दाना मुंह में डाला है तो गिरा हुआ था तो वो जाकर उसके मुंह पे थप्पड़ मारता था और उसके मुंह से वो दाना निकाल कर कहता था तुझे शक नहीं आती वो हराम खाता है और इस तरह इन बदबाखों की सूरत हाल यह थी अगर रास्ते में कोई मुहे बेली मिल जाता तो उसको कत्ल करते उसकी बीवी के पेट को चाक करते उसके बच्चे को जबा करते ये खबर है और अमीर उल-मोमिनीन फरमाते थे
کیا آج ہماری صورت حال ایسی تو نہیں بننے والی کہ ہمارے لوگ بھی اپنے مطور پر سمجھے کہ ہم عبادت کر رہے ہیں اور حقیقت میں عبادت نام کی کوئی چیز نہ ہو. لاشوں کو تو گھوڑوں کی ٹانگوں سے باہر شروع
دین کے محافظ ہیں, یہ اسلام کے محافظ ہیں, یہ ہمارے عقائد کے محافظ ہیں, یہ ہمارے عقیدے توحید کے محافظ ہیں. اور جو کتنی بھی قربانیاں دی گئی ہیں للہ, قربانیاں دی گئی ہیں, اسی کو لفظ اخلاص سے تعبیر کیا جاتا ہے. خدا مد تعالیٰ ہم سب کو مخلص للہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے تمام اعمال کو اخلاص پر مشتمل بنائے, اور ہمیں ہر قسم کی ملاوٹ اور شرک سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی توفیق بخشے. عطا رحمت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا انہم هم الظالمون. ایک سورہ فاتحہ اور سورہ توحید بانیان مندر زمین کے مرحومین کے لیے, آپ کے مرحومین کے لیے, اور دیگر تمام مرحومین.